हर किस्म की वो नज़र जो आपके घर पर है, आपके कारोबार पर है, या आपके जिस्मों पर या आपके बच्चों पर है, इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से ख़त्म होगी। और इंशाअल्लाह अल्लाह आपको नज़र बद और हासिदीन के हसद से निजात अता फरमाएगा। तो इस दम और रुकिया को सुनने के लिए कामिल यकीन के साथ बिस्मिल्लाह पढ़ के आंखें बंद कर लें और पूरी तवज्जो के साथ इस मुकम्मल दम को सुने, बीच में ना छोड़ें। और दौराने दम आपकी जो भी कैफियत हो वो कमेंट सेक्शन के अंदर अपनी कैफियत से ज़रूर आगाह करें। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ऐन यशरबु बिहा इबादुल्लाह युफज्जिरूनहा तफजीरा। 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 ऐन यशरबु बिहा इबादुल्लाह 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 युफज्जिरूनहा तफजीरा। बिस्मिल्लाह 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 बिस्मिल्लाह। कुल्लु ऐनिन फिल जसद। कुल्लु ऐनिन फिल जसद। कुल्लु ऐनिन फिल जसद तखरुजु सिराअन बिस्मिल्लाह। तखरुजु सिराअन बिस्मिल्लाह। तखरुजु सिराअन बिस्मिल्लाह। कुल्लुल उयूनि फिल अजसाद तखरुजु सिराअन बिस्मिल्लाह। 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 तखरुजु सिराअन सिराअन बिस्मिल्लाह। तखरुजु सिराअन बिस्मिल्लाह। उखरुज या रब्बना कुल्ल ऐनिन फिल बुयूत। उखरुज या रब्बना कुल्ल ऐनिन फिल बुयूत। उखरिज या रब्बना कुल्ल ऐनिन फिल बुयूत। अखरिज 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 या रब्बना ऐनन फिल बुयूत। अखरिज या रब्बना कुल्ल ऐनिन फिल बुयूत। अखरिज या रब्बना कुल्ल ऐनिन फिल बुयूत। अखरिज या रब्बना कुल्ल ऐनिन फिल अजसाद। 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 अखरिज या रब्बना कुल्ल ऐन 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 ऐन। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। तखरुजु सिराअन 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 बिस्मिल्लाह। उखरिज या रब्बना कुल्ल ऐनिन फिल बुयूत। उखरिज या रब्बना कुल्ल ऐनिन फिल अजसाद। उखरिज या रब्बना कुल्ल ऐनिन फिल बुयूत। उखरिज या रब्बना कुल्ल ऐनिन फिल अजसाद। अखरिज या रब्बना कुल्ल ऐनिन फिल बुयूत। अखरिज या रब्बना कुल्ल ऐनिन फिल अजसाद। अखरिज या रब्बना कुल्ल ऐनिन व हसदिन फिल बुयूत। अखरिज या रब्बना कुल्ल ऐनिन व हसदिन फिल अजसाद। अखरिज या रब्बना कुल्ल
عين وحسد في الأجساد أخرج يا ربنا كل عين وحسد في الأجساد أخرج يا ربنا كل عين وحسد في البيوت أخرج يا ربنا كل عين وحسد في المال أخرج يا ربنا كل عين وحسد في المال أخرج يا ربنا كل عين وحسد في المال أخرج يا ربنا أخرج يا ربنا أخرج يا ربنا كل عين أخرج يا ربنا كل عين أخرج يا ربنا كل عين أخرج يا ربنا كل حسد أخرج يا ربنا كل عين وحسد أخرج يا ربنا كل عين وحسد أخرج يا ربنا كل عين أخرج يا ربنا كل عين تخرج سراعا بسم الله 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 اللهم يا ربنا اللهم يا ربنا اللهم يا ربنا يا حي يا قيوم برحمتك استغيث يا حي يا قيوم برحمتك استغيث يا حي يا قيوم برحمتك استغيث بسم الله بسم الله بسم الله يسحب كل عمل في الجسد من عقد وعيون وأسحار بأمر الله بسم الله يسحب كل عمل في الجسد من عقد وعيون وأسحار بأمر الله بسم الله بسم الله بسم الله يسحب كل عمل في الجسد من عقد وعيون وأسحار بأمر الله وأسحار بأمر الله وعيون وأسحار بأمر الله بسم الله يسحب كل عمل في الجسد من عقد وعيون وأسحار بأمر الله بسم الله يسحب كل عمل في الجسد من عقد وعيون وأسحار بأمر الله بسم الله يسحب كل عمل في الجسد من عقد وعيون وأسحار بحكم الله بسم الله يسحب كل عمل في الجسد من عقد وعيون وأسحار بقدرة الله بسم الله يسحب كل عمل في الجسد من عقد وعيون وأسحار بآيات الله بسم الله يسحب كل عمل في الجسد من عقد وعيون وأسحار بقدرة الله بسم الله يسحب كل عمل في الجسد من عقد وعيون وأسحار بقوة الله بسم الله يسحب كل عمل في الجسد من عقد وعيون وأسحار بفضل الله بسم الله بسم الله بسم الله يسحب كل عمل في الجسد من عقد وعيون وأسحار بأمر الله या अल्लाह तोड़ दे हर तरह की नजर को, हसद को, जादू को और नजर हसद जादू की लगी जिस्म के अंदर उन गिरों को, उन गांठों को मेरे अल्लाह तोड़ दे, रेजा रेजा कर दे। बिस्मिल्लाह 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 अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वइन यकादुल्लज़ीना कफ़रू लयुज़्लिकूनका बिअबसारिहिम लम्मा समिउज़्ज़िक्रा वयक़ूलूना इन्नहु लमजनून वमा हुवा इल्ला ज़िक्रुल लिलआलमीन वइन यकादुल्लज़ीना कफ़रू लयुज़्लिकूनका बिअबसारिहिम लयुज़्लिकूनका बिअबसारिहिम लयुज़्लिकूनका बिअबसारिहिम लयुज़्लिकूनका बिअबसारिहिम लयुज़्लिकूनका बिअबसारिहिम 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 वइन यकादुल्लज़ीना कफ़रू लयुज़्लिकूनका बिअबसारिहिम लम्मा समिउज़्ज़िक्रा वयक़ूलूना इन्नहु लमजनून वमा हुवा इल्ला ज़िक्रुन लिलआलमीन वइन यकादुल्लज़ीना कफ़रू लयुज़्लिकूनका बिअबसारिहिम लम्मा समिउज़्ज़िक्रा वयक़ूलूना इन्नहु लमजनून वमा हुवा इल्ला ज़िक्रुन लिलआलमीन वइन यकादुल्लज़ीना कफ़रू लयुज़्लिकूनका बिअबसारिहिम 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 लयुज़्लिकूनका बिअबसारिहिम
بأبصارهم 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 لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين فنظر نظرة في النجوم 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 فقال إني سقيم فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم فنظر نظرة فنظر نظرة فنظر نظرة فنظر نظرة في النجوم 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 بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا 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 فانفجرت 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 بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم या अल्लाह तेरे बाबरकत नाम से तोड़ते हैं हर तरह की नजर को हसद को जादू से लगी गिरों को बीमारियों को बंदिशों को बिस्मिल्लाह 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 बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाह युस्हबु कुल्लु अमलिन फिल जसद मिन उक़दिन व उयूनिन व असहारिन बिअम्रिल्लाह बिस्मिल्लाह युस्हबु कुल्लु अमलिन फिल जसद मिन उक़दिन व उयूनिन व असहारिन बिअम्रिल्लाह बिस्मिल्लाह युस्हबु कुल्लु अमलिन फिल जसद मिन उक़दिन व उयूनिन व असहारिन बिअम्रिल्लाह बिस्मिल्लाह युस्हबु कुल्लु अमलिन फिल जसद मिन उक़दिन व उयूनिन व असहारिन बिअम्रिल्लाह बिस्मिल्लाह युस्हबु कुल्लु अमलिन फिल जसद मिन उक़दिन व उयूनिन व असहारिन बिअम्रिल्लाह बिस्मिल्लाह युस्हबु कुल्लु अमलिन फिल जसद मिन उक़दिन व उयूनिन व असहारिन बिअम्रिल्लाह बिस्मिल्लाह युस्हबु कुल्लु अमलिन फिल जसद मिन उक़दिन व उयूनिन व असहारिन बिअम्रिल्लाह बिस्मिल्लाह युस्हबु कुल्लु अमलिन फिल जसद मिन उक़दिन व उयूनिन व असहारिन बिअम्रिल्लाह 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 बिहुक्मिल्लाह बिक़ुव्वतिल्लाह बिआयातिल्लाह बिक़ुदरतिल्लाह बिफ़ज़लिल्लाह बिस्मिल्लाह युस्हबु कुल्लु अमलिन फिल जसद मिन उक़दिन व उयूनिन व असहारिन बिअम्रिल्लाह अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम इदिल अग़लालु फ़ी अअनाक़िहिम वस्सलासिल युस्हबून अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम व अलन्ना लहुल हदीद व अलन्ना लहुल हदीद व अलन्ना लहुल हदीद युस्हरु बिहि मा फ़ी बुतूनिहिम वल जुलूद युस्हरु बिहि मा फ़ी बुतूनिहिम वल जुलूद युस्हरु बिहि मा फ़ी बुतूनिहिम वल जुलूद बिस्मिल्लाह युतह्हिरुल हदीद फिल जसद बिस्मिल्लाह युतह्हिरुल हदीद फिल जसद बिस्मिल्लाह युतह्हिरुल ऐन फिल जसद बिस्मिल्लाह युतह्हिरुल हसद फिल जसद बिस्मिल्लाह युतह्हिरुल जसद बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह युतह्हिरुल ऐन फिल जसद बिस्मिल्लाह युतह्हिरुल ऐन फिल जसद बिस्मिल्लाह युतह्हिरुल ऐन वल हसद फिल जसद बिस्मिल्लाह युतह्हिरुल ऐन वल हसद फिल जसद बिस्मिल्लाह युतह्हिरुल ऐन फिल बदन बिस्मिल्लाह युतह्हिरुल ऐन फिल बदन बिस्मिल्लाह युतह्हिरुल ऐन फिल बदन बिस्मिल्लाह युतह्हिरुल ऐन वल हसद फिल बदन बिस्मिल्लाह युतह्हिरुल ऐन वल हसद फिर रअस बिस्मिल्लाह युतह्हिरुल ऐन वल हसद फिर रअस बिस्मिल्लाह
الله يطهر العين والحسد في الرأس، بسم الله يطهر العين والحسد في الأنعام، بسم الله يطهر الحديد، بسم الله يطهر العين والحسد في الصدور، بسم الله يطهر العين والحسد في الصدور، بسم الله يطهر العين والحسد في الصدور، بسم الله يطهر العين والحسد في المعدة والأمعاء والقولون، بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله يطهر العين والحسد في الأرحام، بسم الله يطهر العين والحسد في الأرحام، بسم الله يطهر العين والحسد في الأرحام، بسم الله يطهر العين والحسد في اليدين والقدمين، بسم الله يطهر العين والحسد في اليدين والأقدام، بسم الله يطهر العين والحسد في اليدين والأقدام، بسم الله يطهر العين والحسد، بسم الله يطهر العين والحسد في اليدين والأقدام، بسم الله يطهر الحديد، بسم الله يطهر العين والحسد في اليدين والأقدام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. ويطهركم تطهيرا. ويطهركم تطهيرا. ويطهركم تطهيرا. ويطهركم تطهيرا. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم ذا السلطان العظيم والمن القديم ولج الكلمات التامات والدعوات المستجابات اصرف عنا عيون العائنين. اصرف عنا عيون العائنين وحسد الحاسدين وسحر الساحرين. اللهم اصرف عنا عيون العائنين وحسد الحاسدين وسحر الساحرين. اللهم اصرف عنا عيون العائنين وحسد الحاسدين وسحر الساحرين. اللهم اصرف عنا عيون العائنين وحسد الحاسدين
وسحر الساحرين اللهم واصرف عنها ما أصابها من حسد الأقرباء والأصدقاء والزملاء والجيران وحسد الرجال والنساء وما أصابها من أعين الإنس وأنفس الجن اللهم إنا أسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت وإذا استعذت به أعذت اللهم أهلك كل من طغى وبغى على عبادك المسلمين من الحسدة والسحرة والشياطين من المرضى والعفاريت والماردات والعفريتات بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا حسبنا الله ونعم الوكيل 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 نعم المولى ونعم النصير बिस्मिल्लाह पढ़ के अपना दायां हाथ अपने सर पर रखें। उईदुकुम बिकलिमातिल्लाहि ताम्मा मिन कुल्ली शैतानिन वहाम्मा व मिन कुल्ली ऐनिन लाम्मा उईदुकुम बिकलिमातिल्लाहि ताम्मा मिन कुल्ली शैतानिन वहाम्मा व मिन कुल्ली ऐनिन लाम्मा उईदुकुम बिकलिमातिल्लाहि ताम्मा मिन कुल्ली शैतानिन वहाम्मा व मिन कुल्ली ऐनिन लाम्मा बिस्मिल्लाहि अर्क़ीक मिन कुल्ली शैइन युअज़ीक मिन शर्रि कुल्ली नफ्सिन औ ऐनिन हासिद अल्लाहु यशफ़ीक बिस्मिल्लाहि अर्क़ीक बिस्मिल्लाहि अर्क़ीक मिन कुल्ली शैइन युअज़ीक मिन शर्रि कुल्ली नफ्सिन औ ऐनिन औ हासिद अल्लाहु यशफ़ीक बिस्मिल्लाहि अर्क़ीक बिस्मिल्लाहि अर्क़ीक मिन कुल्ली शैइन युअज़ीक मिन शर्रि कुल्ली नफ्सिन औ ऐनिन औ हासिद मिन शर्रि कुल्ली नफ्सिन औ ऐनिन हासिद अल्लाहु यशफ़ीक बिस्मिल्लाहि अर्क़ीक बिस्मिल्लाहि अर्क़ीक मिन कुल्ली शैइन युअज़ीक मिन शर्रि कुल्ली नफ्सिन औ ऐनिन हासिद अल्लाहु यशफ़ीक अल्लाहु यशफ़ीकुम अल्लाहु यशफ़ीकुम अल्लाहु यशफ़ीकुम अल्लाहु यशफ़ीकुम अल्लाहु यशफ़ीकुम बिस्मिल्लाहि अर्क़ीकुम। बिस्मिल्लाह पढ़ के अपना दायां हाथ अपने सीने पर रखें। अस्अलुल्लाहल अज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यशफ़ियकुम व आफ़ियकुम अस्अलुल्लाहल अज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यशफ़ियकुम व आफ़ियकुम अस्अलुल्लाहल अज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यशफ़ियकुम व आफ़ियकुम अस्अलुल्लाहल अज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यशफ़ियकुम व आफ़ियकुम अस्अलुल्लाहल अज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यशफ़ियकुम व आफ़ियकुम अस्अलुल्लाहल अज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यशफ़ियकुम व आफ़ियकुम अस्अलुल्लाहल अज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यशफ़ियकुम व आफ़ियकुम अस्अलुल्लाहल अज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यशफ़ियकुम व आफ़ियकुम अस्अलुल्लाहल अज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यशफ़ियकुम व आफ़ियकुम अज़हिबिल बअस रब्बन नास वश्फ़ि अंत शाफ़ी ला शिफ़ा इल्ला शिफ़ाउका शिफ़ाअन ला युग़ादिरु सक़मा आमीन या रब्बल आलमीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बिस्मिल्लाह पढ़ के तमाम ख़वातीन व हज़रात आंखें खोल लें और एक मरतबा आयतुल कुर्सी और तीन मरतबा सूरह फलक और सूरह नास पढ़ के अपने हाथों पर 3 मरतबा थुतकारें और अपने चेहरे सर समेत पूरी बॉडी पर हाथों को फेर लें। जब भी दम सुने इसी तरह से आप अमल करें, साथ में नमाज की पाबंदी करें, हस्बे तौफीक सदका देते रहा करें और पूरे दम के दौरान आपकी जो भी कैफियत हुई है वो कैफियत अपनी कमेंट सेक्शन के अंदर लाजमी बताएं। मैं अल्लाह से दुआ गो हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सबको हमेशा जादू, जिन्नात, नज़र बद और हासिदीन के हसद से अपने हिफ्ज़ व अमान के अंदर रखे। आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।